बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान, अमेरिका और ईरान का मैदान जंग बनने जा रहा है। बहुत ही खौफनाक किस्म के इंकशाफात सामने आए हैं और इसके बाद पाकिस्तान को न सिर्फ एशिया बल्कि दुनिया की अहम तरीन सुपर पावर बनाने का चाइना की जानिब से फैसला कर लिया गया है। इस वक्त नाज़रीन क्या चाइना के अंदर हो रहा है और पाकिस्तान किस तरह से मैदान जंग बनने जा रहा है, इसकी तमाम तरह डिटेल्स आपके साथ हम आज के व्लॉग में शेयर करेंगे। जबकि दूसरी तरफ नाज़रीन भारत के वज़ीर ख़ारजा जयशंकर की जानिब से पाकिस्तान और ईरान के ऊपर घिनौने मकासद जो है वो पूरे करने के लिए कुछ बड़े घटिया किस्म के इल्ज़ामात लगाए गए हैं। इसकी भी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में आप जान पाएंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे व्लॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल ये है कि पाकिस्तान और चाइना के जो ताल्लुकात हैं वो एक वैसे भी हमेशा बड़े मिसाली रहे हैं, लेकिन अब बहुत ज़्यादा गैर मामूली हद तक आगे बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं। आपको याद है नाज़रीन कि जब इंडिया और पाकिस्तान की जंग लगी है तो उस जंग के अंदर जो इंडिया है उसका कहना था कि ये जंग जो है वो पाकिस्तान से नहीं चाइना से लगी है और इसी वजह से भारत 4 घंटे में घुटनों पे आन खड़ा हुआ है। तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर पाकिस्तान और चाइना के इतने करीबी ताल्लुकात हैं और इतना पाकिस्तान जो है वो एडवांस है और इतने ज़्यादा करीबी ताल्लुकात की वजह से भारत को मुंह की खानी पड़ी, तो भारत को दोबारा पाकिस्तान की जानिब रुख नहीं करना चाहिए था। लेकिन नाज़रीन, अब हो ये रहा है कि भारत जो है वो शरारतबाजी तो करता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन अब बड़ा मुहतात है। अभी उसने फौजें भी पाकिस्तानी बॉर्डर के नज़दीक लगाई, लेकिन उसके बाद जो है वो फिर पीछे हटा। अब जो खबर आ रही है वो नाज़रीन विक्टर गाओ एक बड़े अहम तरीन तज्ज़ियाकार हैं और प्रोफेसर हैं, ख़ास तौर पे जो पाकिस्तान इंडिया अफेयर्स, पाकिस्तान और मशरिक़ वस्ता के जो अफेयर्स हैं, साउथ एशियन कंट्रीज के अफेयर हैं, उनके ऊपर बड़ी कमांड रखते हैं और बड़ा वाज़ेह तौर पे अपने मौक़िफ़ का इजहार करते हैं। और नाज़रीन, इसे आप यूँ कह लीजिए कि एक अनअनाउंस्ड स्पोक्स पर्सन है ये चाइना के, तो गलत नहीं होगा। नाज़रीन, डॉक्टर विक्टर गाओ की जानिब से आज जो है वो एक आर्टिकल लिखा गया जिसमें उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तान है वो अमेरिका और चाइना का मैदान जंग है। यानी उन्होंने कहा जी कि अब पाकिस्तान जो है वो एक ऐसा पॉइंट बन चुका है जहां पे चाइना और अमेरिका की जंग होगी। अब चूंकि दोनों ममालिक से पाकिस्तान के ताल्लुकात बड़े अच्छे हैं, लेकिन अब जो अमेरिका है वो हतलविसा कोशिश करेगा कि चाइना से पाकिस्तान को हटाए, जो कि बड़ा मुश्किल है, बहुत यानी आप समझ लीजिए कि नामुमकिन है। और दूसरी तरफ नाज़रीन आपको ये बताते चलें, चाइना जो है उसे इस चीज़ का अच्छी तरह से अंदाज़ा है, पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक अहमियत का भी अंदाज़ा है, उसे इस चीज़ का भी अंदाज़ा है कि पाकिस्तान जो है वो उसके लिए एक दूसरी दीवार चीन है डिफेंस के हवाले से। और उसे ये भी पता है कि पाकिस्तान ने जिस तरह से कलीदी किरदार अभी अमेरिका और ईरान की जंग खत्म करवाने में किया, तो ये यूं ही समझ लीजिए कि चाइना ने, यानी यूं समझ लीजिए कि चाइना इसे अपनी कामयाबी समझ रहा है। ज़ाहिर पाकिस्तान की जानिब से ये सब कुछ किया जा रहा है, बल्ले बल्ले शाबा शाबा पाकिस्तान की हो रही है। इसी तरह से जो इनकी जानिब से स्टेट ऑफ द आर्ट किस्म के हथियार पाकिस्तान को दिए जा रहे हैं किसी भी दुश्मन के मुकाबले में, वो सारे के सारे आप यूँ समझ लीजिए कि पाकिस्तान एक शोरूम बना हुआ है इसका चाइना का। तो चाइना को इस सिलसिले में मायूसी नहीं हो रही पाकिस्तान से। अब रही बात कि पाकिस्तान जो है वो अमेरिकी ब्लॉक के अंदर क्या मुकम्मल तौर पे जा सकता है, एक खींचा तानी वाला माहौल इस वक्त बना हुआ। विक्टर गाओ ने कह दी कि पाकिस्तान को सुपर पावर बनाने का बड़ा फैसला किया गया है और अगले 25 साल में चाइना और पाकिस्तान दोनों मुश्तरका तौर पे दुनिया की सुपर पावर के तौर पे सामने आएंगे। लेकिन ये बहुत गैर मामूली है। पाकिस्तान का बढ़ता हुआ असर और सूख कि जब वर्ल्ड बैंक भी पाकिस्तान को जो न सिर्फ साउथ एशियन कंट्रीज हैं यहाँ पे, फिर मिडल ईस्ट में, फिर अफ्रीकन कंट्रीज में, तमाम ममालिक के अंदर पाकिस्तान को नुमाइंदगी दी जाती है कि पाकिस्तान एक ब्रिज की जो है वो हैसियत इख्तियार कर गया आलमी सतह पे। और ऐसे में जो चाइना है उसकी जानिब से पाकिस्तान में भी रिसेंटली $7 अरब की सरमायाकारी का ऐलान किया गया और आने वाले अरसे में मजीद जो है वो, यानी जो फेज 2 है इसका, ये जो CPEC है वो जब शुरू होता है, यानी वो फेज 2 स्टार्ट हो चुका है,
تو اس میں 90 پروجیکٹس میں سے تقریباً آدھے پروجیکٹ جو ہے وہ کمپلیٹ ہو چکے ہیں، باقی پروجیکٹ جو ہے وہ آگے بڑھنے ہیں، اور ان پروجیکٹس کو سلو کرنے میں بھی کافی حد تک جو ہے وہ انٹرنیشنل طاقتیں جو ہیں ان کا جو ہے وہ کھیل رہا ہے۔ اب ناظرین چائنا جو ہے وہ پاکستان کو بڑے پیمانے پہ نہ صرف سرمایہ کاری پاکستان میں کرنے جا رہے ہیں، بلکہ پاکستان کو بہت بڑے لیول پہ چیزیں یعنی اسپیس ٹیکنالوجی کے حوالے سے، اسی طرح سے پاکستان کو روبوٹک سائنس کے حوالے سے کچھ بہت غیر معمولی چیزیں پاکستان کے اندر ہونے جا رہی ہیں جو کہ پاکستان کو مدد فراہم کر رہا ہے چائنا۔ تو آنے والے عرصے میں پاکستان آپ کو یوں سمجھ لیجیے جس طرح سے تائیوان ایک ہب بنا ہوا ہے ٹیکنالوجی کا، پاکستان آپ کو یہ بنتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ تو اس کے ساتھ ہی ناظرین ایک اور اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے، وہ ہے بھارت کے حوالے سے۔ بھارت کو پاکستان کی کامیابی جو ہے وہ بالکل ایک آنکھ نہیں بھاتی، وہ ہمیشہ پروپیگنڈا یہی کرتا رہا کہ دنیا پاکستان کو اگنور کرے، لیکن دنیا پاکستان کی طرف رخ کر پاکستان کی طرف منہ کر کے اب چل پڑی ہے۔ اب صورتحال یہ ہے کہ جے شنکر نے آج ایک بڑا مضحکہ خیز قسم کا بیان دیا ہے مارکو روبیو کے ساتھ کھڑے ہوتے اس نے جی کہ اس وقت جو ہے نا وہ ان کے لیے جو مسائل پیدا کیے ہوئے وہ ان کی جین زی جو کاکروچ پولیٹیکل پارٹی ہے اس نے کیے ہوئے۔ ناظرین کاکروچ جو پولیٹیکل پارٹی ہے یعنی کاکروچ جنتا پارٹی، انہوں نے بھارت کی مودی سرکار کے ناک میں دم کر دیا، اس وقت دوسری بڑی پارٹی کے طور پہ لیڈنگ پارٹی کے طور پہ سامنے آئی ہے۔ ناظرین یہ تو ایک انڈین جو چیف جسٹس ہے اس نے ان کے لیے استعمال کیا، جنتا کے لیے کاکروچ کا لفظ استعمال کیا، تو انہوں نے نوجوانوں نے کاکروچ جنتا پارٹی نام رکھ لیا، اور اس کے بعد ناظرین ملین میں 76 ملین جو لوگ ہیں وہ ان کے ساتھ جڑ چکے ہیں، اور اب بھارت کی مودی سرکار کو ہاتھ پاؤں پڑ گئے ہیں۔ ایک تو انہوں نے کہا مارکو روبیو سے کہ اس کو جو لیڈ کرنے والے ہیں وہ امریکہ میں بھی بیٹھے ہیں، اور اس کے پیچھے پاکستان اور ایران جو ہے اس کا ہاتھ ہے، یعنی پاکستان اور ایران جو ہیں یہ کاکروچ جنتا پارٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں، اور یہ بھارت کے لیے کافی زیادہ خطرناک چیز ہے۔ تو جو وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کو ہمارے حوالے کیا جائے، یہ مارکو روبیو سے کہا گیا ہے اس کی جانب سے، وزیر خارجہ کی جانب سے۔ تو آپ اندازہ لگائیں ناظرین ان کی ذہنیت کا کہ تم لوگوں کی اپنے ملک کے اندر نوجوان پارٹی بناتے ہیں اور آپ کو اس کے پیچھے جو اس کی پاپولرٹی ہے اس کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ نظر آتا ہے، امریکہ کا ہاتھ نظر آتا ہے، ایران کا ہاتھ نظر آتا ہے۔ ہاں البتہ ناظرین جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس میں آپشنز ڈیفینیٹلی موجود ہیں کہ جو مودی سرکار جو انتہا پسند مودی سرکار ہے اس کو لوگ چھوڑ کے تو ایک نئی پارٹی جو کہ جس میں نوجوان ہے جو کہ چاہتے ہیں کہ انتہا پسندی نہ ہو، جو چاہتے ہیں نفرت نہ ہو، جو چاہتے ہیں کہ صرف اپنے لوگوں کے حقوق کے اوپر کام کیا جائے، جو چاہتے ہیں کہ سرحدی نفرتیں جو ہیں وہ ختم کی جائیں، تو لوگ ان کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ اس وقت وہ جو پرانا زمانہ تھا جس میں یہ نفرت پاکستان کی بیچی جاتی تھی وہ آہستہ آہستہ ختم ہو رہی ہے۔ ابھی بڑی تعداد میں جو آزادی پسند تحریکیں ہیں اس نے بھی کافی کچھ انڈینز کو سکھایا ہے، اور ان کو اندازہ ہو گیا ہے کہ یہ جو سارا کچھ ہے یہ سارا کچھ کیا دھرا جو ہے یہ مودی سرکار کا ہے کہ یہ اقلیتوں پہ ظلم کرتی ہے، اور لوگ جو ہے وہ کھڑے ہو جاتے ہیں، بغاوت کر دیتے ہیں، اور ریاستیں جو ہیں وہ اب بالکل ٹوٹنے کے قریب پہنچ گئیں۔ تو ایسے میں اب یہ الزام پھر پاکستان پہ لگا رہے ہیں جی کہ یہ جین زی کی جو کاکروچ جنتا پارٹی اس کے پیچھے پاکستان کا ہاتھ ہے، اور یہ ساتھ ایران کو بھی شامل کر لیا، یعنی ہر گزرتے دن وہ ایران کے ساتھ دشمنی کو بڑھاتا جا رہا ہے جو اس کے لیے کافی زیادہ پرابلمٹک ہو سکتی ہے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے اس تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔